पंजाब असम्बली में मखसूस नशिस्तों के तकसीम के बाद पार्टी पोजीशन वाज़ेह, मुस्लिम लीग नून की अक्सरियत बरकरार। मखसूस नशिस्तें मिलने के बाद मुस्लिम लीग नून के अरकान की तादाद 229 हो गई। पीपल्स पार्टी 16 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर, मुस्लिम लीग काफ के अरकान 11 हो गए। पंजाब असम्बली इजलास में अपोजिशन अरकान की हंगामा आराई। अपोजिशन के 26 अरकान के खिलाफ रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेज दिया गया। असम्बली सेक्रेटेरिएट ने तमाम शवाहिद और अहम अदालती फैसले रेफरेंस का हिस्सा बना दिए। दस्तावेजात में साबिक चीफ जस्टिस उमर बदयाल का हमजा शहबाज के खिलाफ फैसला भी शामिल। पंजाब के तरक्याती मैदान में तारीख रकम 8100 मनसूबे मुकम्मल। पंजाब की तारीख में पहली बार 96% तरक्याती फंड्स इस्तेमाल। गुज़िश्ता माली साल के दौरान 8100 तरक्याती स्कीमें मुकम्मल कर ली गईं। तालीम, सेहत, बल्दियात, रोड्स, माहौलियात समेत हज़ारों अवामी मनसूबे मुकम्मल। वज़ीर आला मरियम नवाज़ कहती हैं कि फाइनेंशियल डिसिप्लिन की वजह से गवर्नेंस में बेहतरी आ रही है। मकामी कर्ज़ों की शरह में 94% रिकॉर्ड कमी आई है। अपनी छत अपना घर मंसूबा कामयाबी की जानिब गामजन। पंजाब में चंद माह के अंदर 50,000 से ज़ायद घरों की तामीर मुकम्मल। 57 अरब 90 करोड़ रुपए के कर्ज की जारी। वज़ीर आला पंजाब कहती हैं, झूठे नारे लगाने वालों के बरअक्स हमने अमली तौर पर अवाम को घर दे कर दिखाया। मंसूबे का मकसद कम आमदनी वाले अफराद को बाइज्जत रिहाइश की फराहमी है। लाहौर के शहरियों के लिए स्ट्रक्चर प्लान रोड्स की तामीर का मंसूबा। LDA ने सूबाई दारुल हुकूमत में 4 अहम स्ट्रक्चर प्लान रोड्स की तामीर का आगाज़ कर दिया। रवा हफ्ते सदरन कॉरिडोर, नीलम रोड और एक्सपो सेंटर तक खयाबान जिना का भी संग बुनियाद रखा गया। वाइस चेयरमैन LDA मियां मरगूब अहमद का कहना था कि स्ट्रक्चर प्लान रोड्स की तामीर से लाहौर के शहरियों को ट्रैफिक रवानी में बेहतरी बड़ी सहूलत मिलेगी। चेयरमैन PND बोर्ड डॉक्टर नईम रऊफ की ज़ेर सदारत सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का इजलास। मुख्तलिफ मनसूबों के लिए 19 अरब 56 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी। ट्रांसपोर्ट, आबाशी, स्किल डेवलपमेंट और एनर्जी सेक्टर्स की तरक्याती स्कीमों की मंजूरी दी गई। ठोकर नियाज बेग पर बस डिपो के क़याम के लिए 8 अरब 9 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर किए गए। हज 2026 के लिए रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 9 जुलाई मुकर्रर। ऑनलाइन पोर्टल और 15 बैंकों के जरिए रजिस्ट्रेशन हो सकेगी। सरकारी और प्राइवेट हज स्कीम्स में शमूलियत के लिए रजिस्ट्रेशन लाजमी। रजिस्ट्रेशन ना कराने वाले अफराद हज में शिरकत के अहल नहीं होंगे। हज पैकेज के अखराजात और दीगर शराइत व ज़वाबित हज पॉलिसी 2026 के मुताबिक अलग से जारी की जाएंगी। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज़ कॉरपोरेशन के ज़रिए एहतमाम हज कुरअंदाज़ी 2026 का इनेकाल। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफिर हुसैन की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। कुरअंदाज़ी के ज़रिए 7 खुशनसीबों के नाम निकाले गए। चौधरी शाफिर हुसैन का कहना था कि दुआ है अल्लाह ताला हर एक को हज की सआदत नसीब फरमाए। छह जुलाई से मानसून बारिशों का नया स्पेल शुरू होगा। महकमा मौसमियात ने नई पेशगोई कर दी। बड़े शहरों में मानसून बारिशों की वजह से अर्बन फ्लडिंग का खदशा। डेरा गाजी खान डिवीजन में फ्लैश फ्लडिंग का भी खतरा। PGMA ने मुतल्लिका महकमों को हंगामी सूरत हाल के लिए अलर्ट रहने की हिदायत दी। आलमी मंडियों में सोने की कीमत में तेज़ी। मकामी सराफा मार्केट्स में सोना 2300 रुपये फ़ी तोला महंगा हो गया। 24 कैरेट सोना 3,54,600 रुपये से बढ़ाकर 3,56,900 रुपये फ़ी तोला हो गया। चांदी की कीमत 10 रुपये इजाफे के साथ 3510 रुपये फ़ी तोला हो गई। वफाकी बजट के आफ्टर शॉक्स। मुख्तलिफ कंपनियों की मोटरसाइकिल 6,000 रुपये तक महंगी। 70 सीसी मोटरसाइकिल 2,000 रुपये महंगी। नई कीमत 1,59,900 रुपये हो गई। 125 सीसी मोटरसाइकिल की कीमत में 4,000 रुपये इजाफा। नई कीमत 2,38,900 रुपये मुकर्रर।
مہنگائی سے تنگ شہریوں کے لیے معمولی ریلیف، بجلی کی بنیادی قیمتوں میں اوسط ₹1.14 فی یونٹ کمی، بجلی کی قیمتوں میں کمی سے متعلق نیپرا کا فیصلہ جاری، 100 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین کے لیے نرخ ₹10.54 فی یونٹ مقرر، 101 سے 200 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین ₹13.01 فی یونٹ ادا کریں گے، لائف لائن صارفین ریلیف سے محروم۔ نئے مالی سال میں 7,000 آئٹمز میں ٹیکس اور ڈیوٹی میں کمی، لائیو سٹاک میں بریڈنگ جانور کی امپورٹ پر ڈیوٹی کم کر کے 5% کر دی گئی، پولٹری انڈسٹری میں بریڈنگ مرغ کی امپورٹ 5% ہو گئی، امپورٹڈ زندہ مچھلی پر ریگولیٹری ڈیوٹی کم کر کے 5% ہو گئی، درآمدی دودھ، پاؤڈر ملک اور دہی پر ڈیوٹی کم کر کے 20% کر دی، نوٹیفیکیشن جاری۔ لاہور سمیت پنجاب کے 9,000 سیکنڈری اسکولوں میں ٹیچرز کی قلت، محکمہ اسکول ایجوکیشن کا آئندہ 2 ہفتوں میں ریشنلائزیشن شروع کرنے کا فیصلہ، 47,000 اساتذہ کو اضافی قرار دے کر کم ٹیچر والے اسکولوں میں بھجوایا جائے گا۔ پنجاب ٹیچر یونین نے مطالبہ کیا ہے کہ ریشنلائزیشن سے پہلے اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کی جائے۔ پیکٹا تعلیم کی بہتری کا خواب یا سفید ہاتھی، بورڈ آف گورنرز اور کمیٹی ممبران کے لاکھوں روپے کے اعزازیے، پنجاب ایجوکیشن کریکولم اور ٹریننگ اسسمنٹ اتھارٹی کو ضم کر کے بننے والا ادارہ مالی مشکلات کا شکار، اجلاس میں شرکت پر فی ممبر کو 40,000 روپے اعزازیہ دیا جاتا ہے۔ بورڈ ممبرز بڑے لوگ ہیں، ان کے لیے 40,000 معاوضہ کم ہے، بڑے لوگ قیمتی وقت چھوڑ کر اجلاس میں شرکت کرتے ہیں، ترجمان وزیر تعلیم نور الہدیٰ کا موقف۔ محکمہ پرائس کنٹرول کا جدید ڈیجیٹل پلیٹ فارم متعارف کروانے کا فیصلہ، مختلف محکموں کے ڈیٹا کو منسلک کر کے مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم بنایا جائے گا۔ سیکریٹری پرائس کنٹرول احسان بھٹا کی زیر صدارت ڈپارٹمنٹل ڈیولپمنٹ سکروٹنی کمیٹی کا اجلاس، ایگریکلچر مارکیٹنگ سروس کو مزید مؤثر بنانے کی اسکیم بھی منظور۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر خان سے عمان سے تعلق رکھنے والے بائیکرز کی ملاقات، کہا عمانی بائیکرز کے دورہ سے دونوں ممالک کے درمیان عوامی، ثقافتی اور سیاحتی تعلقات کو فروغ ملے گا۔ پاکستان اسلام کا کلا اور ایک پرامن ایٹمی قوت ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ عالمی سطح پر اسلامی ممالک کی خود مختاری اور جغرافیائی سالمیت کے لیے عالمی فورمز پر آواز اٹھائی۔ برطانوی ہائی کمیشن کے لاہور آفس کے ہیڈ کی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان سے ملاقات، بلال اکبر نے حکومت پنجاب کے ماس ٹرانزٹ کے لیے جدید منصوبوں بارے آگاہ کیا، کہا صوبے میں ایکو فرینڈلی ٹرانسپورٹ کے لیے مختلف منصوبوں پر کام کر رہے ہیں، 2030 تک منصوبے میں کم از کم 30% ٹرانسپورٹ الیکٹرک پر منتقل کرنے جا رہے ہیں۔ پنجاب کے تمام اضلاع میں سینکڑوں الیکٹرک بسوں کو چلانے کے لیے اقدامات مکمل کر چکے ہیں۔ پنجاب حکومت کا سوشل میڈیا پر نفرت اور اشتعال انگیزی پھیلانے والوں کے گرد شکنجہ سخت، سیکریٹری داخلہ پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی سربراہی میں بڑے پیمانے پر سخت فیصلے، سائبر پیٹرولنگ اینڈ کوئک ایکشن سیل کی مزید 15 اکاؤنٹس بلاک کرنے کی سفارش، فرقہ واریت پر مبنی 285 اکاؤنٹس پی ٹی او کو رپورٹ کر دیے گئے۔